बात को कह रही हैं? इकबाल भाई वाला मामला है ना? हाँ हाँ बहन, आप ठीक समझी, लेकिन बात क्या हुई? अमीर चाचा ने अब्बाजान से बात की थी, अब्बाजान ने उन्हें मना कर दिया। मना कर दिया? किस बात से? कह रहे थे कि इकबाल से मिलने की कोई जरूरत नहीं। ये बातें आपके सामने ही थी? नहीं, आपके भतीजे बता रहे थे। उन्हें तो बड़ा दुख हुआ, कह रहे थे चाचा जान ने नाहक बात की अब्बाजान से। आपके चाचा जान ने क्या जवाब दिया? कुछ नहीं, बस खामोश हो गए। अच्छा। मुक़द्दस बाप, मैं आपसे सकीना के बारे में कुछ बात करने आई हूँ। क्या बात है बेटी? क्या हुआ उस लड़की को? मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपने उसके लिए क्या सोचा है? क्या सोचा है? वो एक मजलूम लड़की है, मुझे उससे हमदर्दी है। इंसानों से बेलौस मोहब्बत करना हमारे मजहब की सच्ची तालीम है। आपने उसे पनाह दी है मुक़द्दस बाप, लेकिन क्या कहना चाहती हो बेटी? मैं उसे अपने साथ ले जाना चाहती हूँ। तुम अपने साथ? कहाँ? मैं उसे उसके हम मजहबों के पास ले जाऊंगी। क्या? जी मुक़द्दस बाप, उसका यहाँ रहना ठीक नहीं। उसके हम मजहबों के पास पहुंच जाने में ही उसकी बेहतरी है। यह नामुमकिन है। मगर क्यों? इसके बारे में फैसला हो चुका है। फैसला? कैसा फैसला? हमने उसके बारे में फैसला किया है कि उसे सलीब मुक़द्दस की खादमाओं में शामिल किया जाएगा। तुमसे मिलकर यकीन करो खुशी हुई। कोई लफ्ज इस्तेमाल करते हुए अब डर सा लगता है। निसार चचा तो ठीक है ना? जी हाँ ठीक है। आप लखनऊ से कब चले थे? शिकस्त के फौरन बाद मुझे रिहा कर दिया गया था। फरंगियों ने मुझे मलका का मातूब समझकर पूछगछ नहीं की और मैं लखनऊ से निकलने में कामयाब हो गया। मलका अली और बख्त खान कहाँ गए? पनाह लेने के लिए नेपाल की तरफ रुख किया था। उसके बाद कुछ मालूम नहीं हो सका। और वो अहमदुल्ला शाह? वो भी लखनऊ से निकलने में कामयाब हो गए थे, लेकिन उनके बारे में मुझे कुछ ज्यादा मालूम नहीं। तो आप लखनऊ से सीधे दिल्ली आ गए थे? हाँ, तो और क्या करता। लखनऊ में रहकर अब करना ही क्या था। सब कुछ तो खत्म हो चुका था। इस रुदात के बारे में आपका तासुर क्या है? औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद से मुसलमान कौम जवाल की मंजिलें तय कर रही है। हमारी ये नाकामी उस जवाल की आखिरी मंजिल है। लेकिन इसका कोई ना कोई सबब तो जरूर होगा। इसे दरियाफ्त करने और समझने में अभी बहुत अरसा लगेगा, लेकिन जो बातें सामने हैं उनमें सबसे बड़ा सबब इख्तिलाफ और इंतशार है, और इसके बाद कौम की बेहिसी है। तो क्या कौम को बेदार नहीं किया जा सकता? हर काम का एक वक्त होता है। मैं कौम पर नुक्ताचीनी करने के बावजूद कौम से मायूस नहीं हूं। एक दिन इसे बेदार होना है, लेकिन वो दिन कब आएगा इसे कोई नहीं जानता। आंधी तेज थी, हमने अपने खून से चिराग जलाए। ये चिराग बज़ाहिर तो बुझ रहे हैं और रात का अंधेरा और ज्यादा गहरा हो गया है, लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि इस अंधेरे के पीछे सुबह की रोशनी छुपी हुई है। हम बुझ गए तो क्या हुआ, आने वाले इस रोशनी को देखेंगे। यहाँ वहाँ न जाए, बस एक ही साबुन आए। नाम भी अच्छा, काम भी अच्छा। सूफी सोप, सूफी सोप। आप आजमाएं, आप भी मान जाएंगे। Hey, what's for dessert? Ahmed Crystal Jelly. Oh, I need it bad. We all need it bad. Ahmed Crystal Jelly, fantastic fruity flavor, Really good. special power सूफी। अब तो हर बर्तन
बर्तन घर में शीशे की तरह नजर आता है। बेसन और सिंक भी जगमगा उठते हैं, है ना मैजिक? स्पेशल पावर सूफी। तज़किरा दहलिए मरहूम का, ए दोस्त न छेड़। तज़किरा दहलिए मरहूम का, ए दोस्त न छेड़। न सुना जाएगा हमसे ये फसाना, न सुना जाएगा हमसे ये फसाना हरगिज। कभी ए इल्म हुनर, कभी ए इल्म हुनर घर था तुम्हारा दिल्ली। कभी ए इल्म हुनर घर था तुम्हारा दिल्ली। हमको भूले हो तो घर भूल न जाना। मुख्तार से बज़ में मातम तो नहीं, बज़ में मातम तो नहीं, बज़ में सुखन है हाली। बज़ में मातम तो नहीं, बज़ में सुखन है हाली। या मुनासिब नहीं रो रो के रुलाना। अभी हजरत ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली अपना कलाम पेश कर रहे थे। अब मैं शम्मा महफिल आफताब गजल आबरू सुखन हजरत नवाब मिर्जा दाग देलवी के रूबरू पेश कर रहा हूँ। अर्ज किया, फलक ने कहरो गजब, फलक ने कहरो गजब ताक ताक कर डाला। फलक ने कहरो गजब ताक ताक कर डाला। तमाम पर्दे नामूस चाक कर, तमाम पर्दे नामूस चाक कर डाला। यकायक एक जहां को हलाक कर डाला। यकायक एक जहां को हलाक कर डाला। गरज के लाख का घर उसने, गरज के लाख का घर उसने खाक कर डाला। जली है धूप में शक्लें जो माहताब की थी। जली है धूप में शक्लें जो माहताब की थी। खिंची है कांटों पे जो पत्तियां मुख्तार लिखूं कहाँ तलगल किस्सा हाल बर्बादी। लिखूं कहाँ तलगल किस्सा हाल बर्बादी। लिखूं कहाँ तलग इस आसमां की जल्ला। किसी को कैद महन से नहीं है आजादी। किसी को कैद महन से नहीं है आजादी। कि दाग दाग है दिल हर कोई है फरियादी। किसी को कैद महन से नहीं है आजादी। किसी को कैद महन से नहीं है आजादी। कि दाग दाग है दिल हर कोई है फरियादी। आपने अब्बा जी से बात की? कौन सी बात? ओफो, आपको तो कुछ याद ही नहीं रहता। एक बात हो तो याद भी रहे। अभी मेरा दिमाग है, कोई हाफजे का काट गोदाम तो है नहीं कि हर वक्त हर बात मौजूद रहे। जी हाँ, आपका दिमाग तो सराय बन गया है। सराय, कोई बात ठहरती नहीं हाफजे में।
تم بگڑ کیوں رہی ہو؟ بتا دو نا کیا بات پوچھ رہی تھی؟ میں نے آپ کو بتایا تھا نا ستوت پر اس بات کا کتنا اثر ہوا. ہاں اچھا ستوت کی بات کر رہی ہو. کیا حال ہے اس کا؟ حال کیا ہوتا، کچھ کہتی سنتی تھوڑا ہی ہے، بس چپ چاپ سائی کی طرح ادھر سے ادھر پھرتی رہتی ہے. تو یوں کہو تمہارے جیسا حال ہے. کیا مطلب؟ بھائی یہی کہ جب ابا جان نے شاہی سے پہلے ایک بار انکار کر دیا تھا تو تمہارا بھی یہی حال ہو گیا تھا. جی میرا یہ حال ہو گیا تھا یا آپ کا؟ ارے کمال کرتی ہیں بیگم آپ، مجھے تو پرواہ بھی نہیں تھی. جی ہاں پرواہ نہیں تھی. پھر وہ خودکشی کی دھمکی کس نے دی تھی؟ وہ تو ہماری ضد کی بات تھی بھئی، آخر نواب زادے بھی تو ہیں ہم. اچھا یہ اپنے قصے بعد میں سنائیے گا، پہلے اقبال اور ستوت کا مسئلہ تو حل کر دیجئے. ابا جان کی مرضی تو نہیں ہے، لیکن میں اقبال سے ملا تھا، بہت اچھا آدمی ہے، میں تو اسے دیکھتے ہی اس پر عاشق ہو گیا. اچھا پھر تو ستوت سے رقابت ہو گئی ہوگی آپ کو. ارے بیگم اس کے لیے تو ایک دنیا سے رقابت مول لی جا سکتی ہے، ایسے آدمی روز روز پیدا نہیں ہوتے. میرے دل میں اس کی عزت تو بہت پہلے سے تھی، اب محبت بھی پیدا ہو گئی ہے. تو پھر اس کے لیے کچھ کیجئے نا. ہاں موقع کی تلاش میں ہوں، ابا جان سے بات کروں گا. خدا کرے اس بات کا کچھ حل نکل آئے. ہاں ہم بات کریں گے تو حل نکل ہی آئے گا. مسلمانوں میں اتنی بیداری نہیں ہے جتنی ہندوؤں میں، اور پھر حکومت بھی تو مسلمانوں کی تھی، بغاوت میں بھی مسلمان پیش رہے، جس کی وجہ سے انگریزوں کے دل میں یہ خیال بیٹھ چکا ہے کہ ہمارے سب سے بڑے دشمن مسلمان ہیں. یہ آج آپ پہلی بار ہندو اور مسلمانوں کی الگ الگ بات کر رہے ہیں نواب صاحب، پہلے تو آپ کے سوچنے کا یہ بھاؤ نہیں تھا. حالات جب بدلتے ہیں تو بعض ایسی چیزیں نظر آنے لگتی ہیں لالا جی جن پر عام حالات میں آدمی غور نہیں کرتا. بغاوت کے دنوں میں کیا ہوا اور اس کا سب سے بڑا نقصان کسے اٹھانا پڑا؟ انگریز سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کا مذہب انہیں باغی بناتا ہے اور ہندو انہیں یقین دلاتے ہیں کہ ہر فتنے کی جڑ مسلمان ہے. یہ آج آپ نئی زبان بول رہے ہیں نواب صاحب. یہ زبان ابھی لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہاں تک کہ انگریز بھی ہمارے منشا اور مقصد کو شک و شبے کی نظر سے دیکھتے ہیں. لیکن ان باتوں میں جو گہرائی اور سچائی ہے بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ وہ زبانوں سے نکل کر دلوں میں اتر جائے گی. ابا جان امیر چچا تو آپ کے پاس نہیں آئے تھے. کیوں کیا بات؟ میں نے ان سے کہا تھا کہ وہ آپ سے مل لیں. تم کس سوچ میں ہو؟ کوئی خاص بات ہے؟ میں آپ سے بات کروں گا. اچھا نواب صاحب میں اب چلتا ہوں. رام رام. ابا جان آپ نے امیر چچا کو اقبال سے ملنے سے روکا ہے؟ ہاں کیوں؟ وہ انہوں نے مجھ سے ذکر کیا تھا. ذکر یا شکایت؟ جو بھی سمجھ لیجئے. وہ کہہ رہے تھے کہ اقبال بہرحال ہمارا عزیز ہے. مجھے اندازہ تو تھا کہ امیر کو میرا مشورہ پسند نہیں آیا. پسند ناپسند کی بات نہیں ہے ابا جان، آدمی کا ایک تعلق ہوتا ہے. لیکن امیر کا اقبال سے کیا تعلق ہے؟ رشتہ دار میرے بھی ہیں، لیکن میں کسی ایسے آدمی سے کوئی تعلق نہیں رکھتا جس کے خیالات مجھ سے اتنے مختلف ہوں. اور پھر میں نے امیر کو مشورہ دیا تو اس کے بھلے کے لیے دیا. آپ اقبال کو پسند نہیں کرتے اس لیے کہ آپ اسے باغی سمجھتے ہیں، اور کسی بھی باغی سے کوئی بھی تعلق آپ کو خطرے کی بات معلوم ہوتی ہے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ ہمارے خاندان میں صرف اقبال ہی ایک ایسا آدمی ہے جو عزت کے قابل ہے. اقبال جیسے لوگوں سے اختلاف تو کیا جا سکتا ہے، نفرت نہیں کی جا سکتی. اور تمہیں شاید اختلاف بھی نہیں ہے. کوئی بات ہے ابا جان جو مجھے اس سے ہمدردی پر مجبور کرتی ہے. میں جب بھی اس کے حالات سنتا تھا تب بھی مجھے اس سے محبت تھی، اور اب جب وہ بالکل تباہ ہو کر لاہور آیا ہے تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں اس کی ہمدردی میں جو کچھ کر سکتا ہوں کروں. صاحبزادے میں نے امیر کو مشورہ دیا ہے، مجبور نہیں کیا. اور اقبال سے تم ملنا چاہتے ہو تو ضرور ملو، مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے. لیکن ایک بات یاد رہے کہ اگر کچھ اونچ نیچ ہوئی تو پھر اس کا رونا مجھ سے نہ رویا جائے. ہر آدمی اپنا برا بھلا خود سوچ